बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रिटिकल टॉक विद फाइज़ा बुखारी में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। 2001 में 9/11 के वाक़े के बाद नाज़रीन हमने देखा कि दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर ने किस तरह से अपनी तोपों का रुख अफ़गानिस्तान की तरफ मोड़ लिया। एक लंबे अरसे तक वहाँ पर जंग का जो है सिलसिला जारी रहा और बड़े अरसे तक वहाँ पर खून रेजी की जाती रही। फिर ये भी कहा जाता रहा कि वहाँ पर मौजूद जो तालिबान हैं वो उस वक्त वहाँ पर अमन और अमान के रास्ते में रुकावट बन के सामने नजर आ रहे हैं। जब चलते हैं अमेरिका की कुछ सदारती इलेक्शन मुहिम की तरफ, जहां पर हैरी क्लिंटन ये बात कहती हुई नजर आती हैं कि दाइश हो या इस तरह के बाकी जितने भी दहशत गर्दों के गिरोह हों वो अमेरिका ने खुद बनाए थे और उनको ऑपरेट अमेरिका से किया जाता रहा। लेकिन बारहा दफा इस बात का इल्ज़ाम जो है या तो वो पाकिस्तान के ज़िम्मे आता रहा या फिर अफगानिस्तान के ज़िम्मे आता रहा। इसी नतीजे में हमने देखा कि हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया ने बड़े शानदार तरीके से वहाँ पर इन्वेस्टमेंट की और रॉ के हेड ऑफिस भी कायम किए। और ये खबरें जो हैं सबके सामने आ रही थी कि दोहा में तालिबान के मुज़ाकरात जो हैं वो अमेरिका के साथ हो रहे हैं और सालिस का किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है। लेकिन उसके बाद फिर हमने देखा कि अमरीकी फ़ौजियों का जो इनखला होना था अफ़गानिस्तान से, उस सिलसिले में ये कहा जा रहा था कि एक अच्छे तरीके से जो है वो चार्ज दूसरी हुकूमत को मुंतकिल कर दिया जाएगा या दूसरे ग्रोह को मुंतकिल कर दिया जा रहा था। और अक्टूबर तक के बारे में ये कहा जा रहा था कि वहाँ का चार्ज जो है काबिल का वो तालिबान संभाल लेंगे। सडन बहुत बड़े लेवल पे एक तब्दीली आती है, तालिबान जो है वो काबिल पहुंच जाते हैं, सदारती महल पे अपना क़याम करते हैं और पहला सरकारी टीवी बयान भी जारी कर देते हैं और ये बात कहते हुए नजर आते हैं कि अफगानिस्तान में हर शख्स को अमन और अमान की सूरत हाल पर यकीन दहानी भी दिलाते हैं और उनकी जान और माल की हिफाजत की जिम्मेदारी भी उठाते हैं। किसी को किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। क्या हुआ, अमेरिका कहाँ चला गया? और अगर बात की जाती है इंडिया के हवाले से तो बहुत बड़े लेवल पे वहाँ से लोग तो फरार हुए, लेकिन बिलियन रुपीस की जो इन्वेस्टमेंट थी वो भी ख़त्म हो गई। खित्ते में क्या तब्दीलियाँ होने जा रही हैं? पाकिस्तान का किरदार किस तरह से रहेगा? तमाम ममालिक के सफारत खाने बंद हो जाते हैं। चीन, रूस और पाकिस्तान का सफारत खाना अभी तक वहाँ पर कायम है। PIA की परवाज़ें जो हैं वो ख़ास टाइम के लिए मुलतवी कर दी गई हैं और ये भी बात देखेंगे कि क्या तालिबान हुकूमत को बाकी दीगर ममालिक तस्लीम करेंगे या नहीं करेंगे। इन तमाम चीज़ों पे बात करने के लिए आज मेरे पैनल में स्टूडियो से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर एनालिस्ट मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब, उनके साथ मौजूद होंगे सीनियर एनालिस्ट फ़याज़ वड़ाई साहब और टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन करेंगे दिफाई तजियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र साहब। मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब, अगर बात की जाती है अफ़गानिस्तान और अमेरिका के हवाले से तो इंतहाई हैरत से ये बात कहनी पड़ती है कि जिन्हें तादाद में बहुत कम गिरदाना जाता था और उनकी अगर दूसरी साइड पर देखा जाए तो जदीद असलहा भी मौजूद था। आज काबिल जो है वो इस वक्त तालिबान के अंडर है। अशरफ गनी अपने साथियों समेत जो है वो फ़रार हो चुके हैं और उनका ये कहना है कि मेरे जाने में ही बेहतरी थी, नहीं तो बहुत बड़ी खून रेजी हो जाती। इस सारे वाक़े को आप किस तरह से देखते हैं? फ़ाइज़ा, देखिए, मैं इस सवाल का बराह रास्त जवाब देने से पहले चाहूँगा कि थोड़ी सी तैलून टीवी के नाजरीन को मैं अफ़गान और अफ़गानिस्तान की तारीख़ के बारे में थोड़ा सा बता दूँ, ताकि जो हैरत हो रही है इस वक्त पूरी दुनिया को और पाकिस्तान के अवाम को जो हैरत हो रही है कि तालिबान ने दुनिया की सुप्रीम ताकत को कैसे शिकस्त दी और एक भी गोली चलाए बगैर वो बड़ी जल्दी से काबुल पर काबिज हो गए। तो देखिए, तालिबान की, पश्तूनों की, अफ़गानों की जो तारीख़ है ये 2500 साल पर मुश्तमिल है। 2500 सालों की मालूम तारीख़ के अंदर अफ़गानों ने, पश्तूनों ने, हिंदू कश पहाड़ों के अंदर रहने वाले लोगों ने कभी भी गैर मुल्की हमलावर को अपनी सरजमीन पर टिकने नहीं दिया। हम दूर नहीं जाते, हम पिछली सदी से इनकी तारीख का अगर मुतालिया करें, पिछली से पेवस्ता सदी में 1800 की दहाई के अंदर अगर हम देखें तो दुनिया में अमेरिका से भी बड़ी एक सुप्रीम ताकत थी जिसको बरतानिया उज़्मा कहा जाता था और उसकी मकबूजात और उसकी ज़मीन इतनी फैली हुई थी कि उसमें एक तरफ अगर सूरज तलू हो रहा होता था तो दूसरी तरफ उसी की मकबूजात में सूरज जो है वो तलू हो रहा होता था। तो इसलिए कहा जाता था कि बरतानिया उज़्मा में की मकबूजात के अंदर जो है वो सूरज गरूब ही नहीं होता। उसने यहाँ पर कब्जा करने की कोशिश की। 32 साल तक यहाँ पर जंगो जदल का बाजार गर्म रहा। 4 एंग्लो अफगान जंगें हुई 32 साल तक और जो आखिरी जंग हुई उसमें 32,000 की एडिशनल ट्रुप्स बरतानिया ने भेजे, जिनमें से 31,999 जो फौजी थे बरतानिया के फौजी और अफसरान, उनको
टुकड़ों में तकसीम किया पठानों ने, अफगानों ने, क्योंकि उस जमाने में 303 की राइफल होती थी और उसके आगे वो बैनेट लगी होती थी जिसको वो चाकू छुरी कहते थे। उसके जरिए उन्होंने 31,999 फौजियों को कत्ल किया, एक बंदे को छोड़ा, उसका नाम था डॉक्टर ब्राइडन। और उन्होंने कहा कि तुम्हें हम इसलिए जिंदा छोड़ रहे हैं कि तुम जाके अपनी कौम को बता सको कि तुम्हारी फौज के साथ अफगानों ने क्या किया। ये था पिछली से पिछली सदी के अंदर जो दुनिया की अजीम तरीन ताकत थी, उसके साथ पश्तूनों ने यह सलूक किया। फिर हम पिछली सदी में आते हैं, 90 की दहाई में दुनिया की दूसरी बड़ी ताकत जो थी सोवियत यूनियन, उसने इन पर हमला किया। 10 साल तक यहां पर रहे, 3 लाख फौज यहां पर आई। 10 साल के अंदर अंदर इन पठानों ने अफगान मुजाहिदीन की सूरत के अंदर 7 पार्टी अलायंस में मिलकर उनको शिकस्त दी। और वो शिकस्त खाने के बाद 2 साल के अंदर अंदर वो सुपर ताकत जो है दुनिया के नक्शे से खत्म हो गई। फिर हम इस सदी के इब्तिदा में आते हैं, 9/11 2001 के अंदर दुनिया की सुप्रीम ताकत ने अफगानिस्तान पर हमला किया और 20 साल यहां पर वो इनको जेरे नगीन करता रहा। और हमने देखा कि वो किस तरह यहां से 2000 अरब डॉलर की सरमायाकारी की, 2000 अरब डॉलर अमेरिका ने यहां पर खर्च किए और वो यहां पर उन्होंने 3 लाख से जायद अफगान नेशनल आर्मी कायम की, 2 इलेक्शन करवाए जिसमें हामिद करजई और अशरफ गनी के पिट्ठू हुकूमत कायम की। और हमने देखा कि जिस वक्त अमेरिकी फौजें यहां से निकलने की तैयारी कर रही थी, 5 तारीख को यानी इस महीने की 5 तारीख को उन्होंने अपना फौजी अड्डा बगराम हवाई अड्डा खाली किया। 7 दिन के अंदर अंदर अफगानों ने, तालिबान ने बगराम हवाई अड्डे पर कब्जा किया। उसके बाद उनके दुश्मनों का सबसे बड़ा जो मुस्तकिर था मज़ार शरीफ, उस पर कब्जा किया। और फिर हमने देखा कि कल जो 15 अगस्त जो हिंदुस्तान की आजादी का दिन था, उस दिन उन्होंने हिंदुस्तान को भी शिकस्त दी और वहां पर काबुल पर कब्जा कर लिया। पाशा साहब, उन्होंने सदारती महल का कंट्रोल फौज तरफ अपने पास रख लिया था। फयाज फलाही साहब, जैसे पाशा साहब ने तारीख पे बात की, कुछ बताया मेरे नाजरीन को अफगानिस्तान की हिस्ट्री के हवाले से और वहाँ के मुकीम लोगों की हिस्ट्री के हवाले से। 9/11 के बाद हम ये देखते हैं कि वहाँ पर बाकायदा अमेरिका अपनी जंग का सिलसिला जो है वो शुरू कर देता है और उस सिलसिले में उसने कितना नुकसान पहुँचाया और कितना कुछ किया वो हम सबके सामने है। दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर जो पूरी दुनिया के अंदर अपना असलहा जो है उसको सेल भी करता है और उसके साथ साथ अपनी जंग दूसरों के घरों में लड़ी जाती है। कल के इस दिन को आपने किस तरह से देखा? और अफगान महाजरीन के बारे में ये कहा जा रहा था तालिबान के ग्रुप के हवाले से कि ये अक्टूबर के अंदर एक्टिव हो सकते हैं या इनके पहुंचते पहुंचते तक अक्टूबर या दिसंबर तक जो है ये वहाँ के काबुल का जो इस सदारती महल उसका कंट्रोल हासिल करेंगे। इस अमल में इतनी तेज़ी आई कि जो चीज़ महीनों में तय होनी थी वो कुछ दिनों में तय होगी। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? फ़ायदा पाशा साहब ने तारीख बताई अफ़गानिस्तान की, तो कल भी तारीख ने वर्क उल्ट दिए हैं और तारीख ने अपना फैसला सुना दिया है। अमेरिका के जो माहिरीन हैं दफाई, अस्करी और सियासी, ये पिछले 20 साल से जब से ये अफ़गानिस्तान में आए हैं जी, ये रोज़ बैठकर सोचते थे और बयान देते थे कि हम अफ़गानिस्तान में क्या कर रहे हैं और हम क्यों आए हैं और हमें क्या हासिल हो रहा है। तो कल रात को जब उन्होंने सदारती महल में तालिबान को जगमगाते देखा तो उन्हें पता चल गया और समझ आ गई कि हम 20 साल वहाँ क्या करने आए थे। मैं आपको एक ऐसा पॉइंट हूँ, ऐसा नुक्ता बताऊँ जो अभी मीडिया पे नहीं है और किसी के ज़हन में नहीं है। लोग कहते हैं जी तालिबान आए और छा गए, बग़ैर असले के, बग़ैर किसी को मारे उन्होंने पूरा अफ़गानिस्तान फ़तह कर लिया। एक्चुअल सूरत हाल हो रहा है, जो अफ़गानिस्तान के लोग हैं, जो बाशिंदे हैं, उन्होंने अमेरिका को एक्सेप्ट ही नहीं किया था। फ़ायदा जो अस्करी है, जो पुलिस में हैं, जो सरकारी महकमे के लोग थे, इवन जो फ़ौज में भी अमेरिकन के साथ काम कर रहे थे, उन्होंने भी दिल से अमेरिका को एक्सेप्ट नहीं किया। और इस बात का मुंह बोलता सबूत फड़ाई साहब, और इस तरह ये से जो तालिबान के अमल में तेजी रही है, किसी भी किस्म की कोई रुकावट रास्ते में आई ही नहीं। ये जो कल आपने प्रैक्टिकल सूरत हाल देखी है, और ये अच्छा पॉइंट आपके भी ज़हन में आया, जो प्रैक्टिकल सूरत हाल कल हमने देखी है वो ये है कि जो लोग थे उनने जो ही अमेरिका निकला
تو انہوں نے پانسا پلٹ دیا، بالکل، کیونکہ دل ان کی پہلی امریکہ کے ساتھ نہیں تھی، ان کا دماغ امریکہ کے ساتھ نہیں تھا۔ مطلب یہ کہ آپ خان صاحب کی بات کو انڈورس کرنا چاہیں گے، جیسے خان صاحب نے کہا کہ آپ جنگ تو مسلط کر سکتے ہیں لیکن کسی کی ذہن کے اوپر حکومت نہیں کر سکتے۔ یہ تو بالکل ایک تاریخی بات ہو گئی ہے کہ لوگوں نے 20 سال امریکن کے سر پر سوار رہے، ان پر ظلم و تشدد کرتے رہے، لیکن لوگوں نے ذہنی طور پر بھی اور دل سے بھی امریکہ کے حکمرانوں کو نہیں مانا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ چند دن پہلے جب امریکہ یہاں سے نکلا تو لوگوں نے پانسا پلٹ دیا، دل بدل گئے، دماغ بدل گئے، اور یہ کسی لڑائی کی نوبت نہیں آئی۔ افغان حکومت نے خود ہی بچے سے لے کر بوڑھے سے لے کر فوجی سے لے کر پولیس والے سے، سیکیورٹی والے سے، سرکاری ادارے سے، کاروباری لوگ سے، ہر بندہ جو افغانی تھا اس نے فیصلہ چند منٹوں میں سنا دیا کہ نو، امریکہ ہمیں نہیں چاہیے، ہم ایک آزاد قوم ہیں، اپنی ریاست میں اور رہیں گے۔ جس امن کی فضا میں طالبان پہنچے، اور آپ دیکھیں کہ آپ جو طالبان کل پہنچے تو انہوں نے جو پہلا حکم نامہ جاری کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہر بندے کو انہوں نے معافی کا اعلان کر دیا۔ آج سرکاری ٹی وی چینل کے اوپر باقاعدہ ان کا ایک وفد کی طرف سے پیغام جاری کیا گیا ہے جس میں انہوں نے لوگوں کو مخاطب ہو کے کہا ہے کہ ہم کسی کو جانی و مالی نقصان نہیں پہنچائیں گے، اور پہلے ہی حکم نامے میں انہوں نے ملک کا نام بدل دیا ہے، امارات اسلامی افغانستان رکھ دیا ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ آگے جا کر پتہ چلے گا کہ آیا وہ لوگ جنہوں نے ان کے خلاف کارروائیاں کی ان کو وہ انتقامی سیاست کا نشانہ بناتے ہیں یا نہیں بناتے ہیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ ہم عام معافی کا اعلان کر دیتے ہیں، اور پڑوسی ممالک کے یہی لیے وجہ ہے نا اشرف غنی صاحب اور ان کے ساتھ ان کے باقی دیگر لوگ جو ہیں جو کبھی کبھی پاکستان کے بارے میں منہ اٹھا کے کوئی بھی بیان دے دیا کرتے تھے، کل جب انہیں بھاگنے کا، جب فرار ہونے کا موقع ملا تو ان کے خلاف کسی بھی قسم کی کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی گئی۔ اور دوسرا دیکھو فائدہ انہوں نے پڑوسی ملکوں کو کیا یقین دلایا کہ یہ سرزمین جو افغانستان کی، آپ یقین رکھیں کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، اور انہیں داعش اور دوسری جو فضائی تنظیمیں ہیں انہیں بھی کہہ دیا ہے کہ اب آپ کا افغانستان میں کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، کہیں اور جاؤ، اب تم کسی کے خلاف استعمال ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری اچھی باتیں ہو رہی ہیں طالبان نے جو کہ ابھی تک کی ہیں۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ہم وسیع البنیاد حکومت بنائیں گے جس میں جتنے بھی اقلیتیں ہیں اور دوسرے چھوٹے گروپ ہیں ان سب کو بھی شامل کیا جائے گا، اور خاص طور پر انہوں نے کہا کہ جو خواتین کے حوالے سے ایک افواہیں چل رہی ہیں کہ ہم ان کو حقوق سلب کر لیں گے، ایسا بالکل بھی ممکن نہیں ہے۔ بڑا صاحب اسی پوائنٹ پر واپس آؤں گی، بات کرتی ہوں۔ بریگیڈیئر غضنفر صاحب ہمیں ٹیلی فون پہ جوائن کیا ہے۔ بریگیڈیئر صاحب، بڑی حیرت انگیز بات یہ ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو کبھی لوگوں کے گھروں میں جا کے جنگ لڑا کرتے تھے اور اس کے بعد مطالبہ پاکستان سے کیا کرتے تھے ڈو مور کا، کیا ہوا امریکہ کے ساتھ؟ اور آج امریکہ جو ہے وہ گھٹنے ٹیک چکا ہوا ہے طالبان کے سامنے، اور نئی جو اس وقت حکومت بن چکی ہوئی ہے افغانستان میں، اسے آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب کی دفعہ پہ جو طریقہ کار طالبان کی طرف سے رہا ہے، ان کی حکمت عملی، جس طرح سے انہوں نے باقی دیگر ممالک کے ساتھ اپنے روابط کو بحال رکھا اور اپنی پالیسیوں پہ کام کر رہے ہیں، ان تمام چیزوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ چلو پہلے آپ نے امریکہ کی بات کی اور امریکہ کی ڈیفیٹ کی بات کی، تو امریکن جس دن آئے تھے وہ اور جس طرح جس دن انہوں نے حملہ کیا تھا اور وہ افغانستان کو کے اندر جمہوریت لے کے آنا چاہتے تھے، تو بنیادی مقصد ان کے وہ نہیں تھے جو انہوں نے آتے ہوئے جن کا اظہار کیا تھا، کیونکہ امریکن پالیسی جتنی ہوتی ہے خاص طور پہ مسلمان ممالک کے حوالے سے، وہ ساری ہپوکریسی پہ، جھوٹ پہ، دھوکہ دہی پہ، فریب پہ، ڈبل اسٹینڈرڈز پہ مبنی ہوتی ہے۔ ان کا مقصد کسی بھی طریقہ کار سے کوئی آرڈر لانا نہیں ہوتا، کوئی امن لانا نہیں ہوتا، اور اس کا مظاہرہ آپ دیکھ چکی ہیں کہ انہوں نے جھوٹ بول کے، دھوکہ دے کے، دنیا کو سے فراڈ کر کے، یونائٹڈ نیشنز کا فورم یوز کر کے، یونائٹڈ نیشنز جو بنیادی طور پہ جنگوں کو ختم کرنے کے لیے بنائی گئی تھی، اب وہ اس کا نیا رول ہو گیا ہے کہ وہ امریکہ کو جنگ لڑنے کے لیے سرٹیفکیٹ دیتی ہے کہ جاؤ جا کے تباہ کر دو، عراق کو تباہ کر دو، سیریا کو تباہ کر دو، لیبیا کو تباہ کر دو، افغانستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دو۔ یہ رول ہے اب یونائٹڈ نیشن کارپوریشن کا۔ تو وہ جس دن آئے تھے ان کو اپنے ان کے اہداف جو تھے وہ کسی طریقہ کار سے بھی کوئی سوشل آرڈر سے ریلیٹ نہیں کرتے تھے۔ ان کا مقصد ہی تھا افغانستان کو تباہ کرنا، عورتوں کو کی آبرو ریزی کرنا، بچوں کو اغوا کرنا اور ایک دہشت گردی کی لہر پھیلانا، کیونکہ بنیادی طور پہ بش سے لے کے اور اوباما تک جتنے امریکن پریزیڈنٹ رہے ہیں وہ دہشت گردی کو سپورٹ کرتے رہے ہیں، دہشت گردی کو فائننس کرتے رہتے ہیں، دہشت گردی دنیا میں پھیلانا چاہتے ہیں۔ ان کے دور حکومت میں ISIS بنی، داعش بنی جس نے دنیا میں تباہی مچائی، CIA نے اس کو سپورٹ کیا، امریکن وائٹ ہاؤس نے ان کو اور ہیلی کلنٹن نے اس بات کا ثبوت بھی دیا کہ یہ تمام جو گروپ بنائے گئے یہ ہم نے خود بنائے، ان کو ہم خود لانچ کرتے ہیں۔ امریکن پاکستان میں تحریک طالبان
पाकिस्तान बनाई, प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन बनाई, CIA शामिल थी, रॉ शामिल थी, NDS शामिल थी। अब तो तमाम चीजें खुल के सामने आ गई है ना। तो जब उन्होंने वो तबाही और बर्बादी मुकम्मल कर ली और उन्होंने अफगानिस्तान की हिस्ट्री को पढ़ा नहीं, उन्होंने अफगानिस्तान की ज्योग्राफिकल रियलिटीज को नहीं देखा, तो जब भी आप ग्राउंड रियलिटीज से हट के कोई पॉलिसी बनाएंगे तो कभी कामयाब नहीं होगी। और आपने देखा कि उनको किस बुरी तरीके से तालिबान ने दुम्बा बनाया और मार मार के उनका भुस्कर निकाल दिया। तो रात के अंधेरे में रात को वो बगराम एयरपोर्ट छोड़ के चले गए और वहां पे किसी को बताया भी नहीं। और अब उसके बाद जाने के बाद बदहवासी की हालत देखे, यानी इतना बड़ा मुल्क है, कहते हैं कि जी बहुत पढ़ा लिखा है, बड़े उसके अंदर बड़े बड़े दिमाग बैठे हुए हैं, लेकिन स्ट्रेटेजिकली उनकी सोच देखे कि वहां से यहाँ से भाग के चले गए, अब दोबारा फौजी भेज रहे हैं, कुछ 6,000 30,000 भेज रहे हैं, बरतानिया 600 भेज रहा है। तो ये जो बदहवासी और कंफ्यूजन है, ये बुनियादी तौर पे उस शिकस्त की वजह से है, उस थूक चाटने की वजह से है जो तालिबान ने उनको करवाई है। ब्रिगेडियर साहब, लेकिन यहाँ पे अशरफ गनी के रोल को फिर कैसे देख रहे हैं आप? अशरफ गनी ये वही हजरत हैं कि जो पाकिस्तान पे मुंह उठा के दहशतगर्द होने का इल्जाम भी लगा दिया करते थे और जिनके दौरे हुकूमत में पाकिस्तान की सरजमीन को दहशतगर्दों ने निशाना बनाया है और इंडिया के साथ इनकी जिस तरह से राब्ते और दोस्तियां कायम थी, आज वो हजरत मुंह छुपा के भाग गए। क्या कहेंगे इस हवाले से भी? मैं बता रहा हूँ ना कि जब आपका शुरू ही झूठ से हो, शुरू ही फरेब से हो। हामिद करजई को किसने इम्पोज किया था? अमेरिकन ने इम्पोज किया था। अशरफ गनी को कौन लेके आए? अमेरिकन लेके आए। तो जब वो आर्टिफिशियल काम आप करेंगे और किसी चीज को किसी मुल्क के ऊपर जबरदस्ती एनफोर्स करेंगे तो उनके रूट्स तो उस मुल्क में नहीं होंगे ना। तो जब अमेरिकन चले गए, नेटो की फौजें चली गई, तो फिर अशरफ गनी किस तरह रह सकता था? अशरफ गनी तो टाउट था, एजेंट था बुनियादी तौर पे। वो पैसे खाता था रॉ से और CIA से। वो जितना सिगार कहती है जो एक डेवलपमेंट के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन अफगानिस्तान में बनाई गई थी, उसकी रिपोर्ट उठा के पढ़े। वो कहता है $2 ट्रिलियन की जितनी इमदाद डेवलपमेंट के लिए अफगानिस्तान में आई, उसमें से 40% जो है वो चली गई जेबों में इसी किस्म के करप्ट लीडर जो हैं और वॉर लॉर्ड जो हैं और माफियाज जो हैं। बाकी 40% वापस ले गए अमेरिकन कॉन्ट्रैक्टर कमीशन के तौर पे। पीछे 20% रह गया। 20% में अफगानिस्तान में क्या डेवलपमेंट हो सकती थी? क्या रोडें, क्या सड़कें बन सकती थी? क्या वहां पे पब्लिक ऑर्डर, क्या वुमेन एम्पावरमेंट हो सकती थी जिसका अमेरिका इतना तंतना बजाता था और ड्रम बजाता था कि हम वुमेन एम्पावरमेंट के लिए जाए? कौन से स्कूल उन्होंने वहां पे? तो जब झूठ और फरेब पे आप पॉलिसीज बनाएंगे, धोखा देंगे, तो वहां पे इसी तरह शिकस्त होगी आपको, इसी तरह आपको थूक चाटना पड़ेगा, इसी तरह आपको नीचे घुटने टेकने पड़ेंगे। वही तालिबान जिनको वो दहशतगर्द कहा करते थे, आज उनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं, आज उनको दोहा में बुला के बिठाते हैं, उनको कहते हैं कि जी वायलेंस ना करो, उनको कहते हैं कि जी ये ना करो। अब पॉलिटिकल फोर्स तो उनको किसने बनाया? अमेरिका ने बनाया ना। और वो गए, उन्होंने मुज़ाकरात चाइना में भी किए, उन्होंने रशिया में। पाकिस्तान का क्रेडिट है और पाकिस्तान की मेहनत है आज जो वहां पे थोड़ा अमन नजर आ रहा है वो ये क्योंकि जब अमेरिकन थे तो रोजाना वहां पे कोई ना कोई बमबारी होती थी, खुदकश हमले होते थे, अमेरिकन एट्रोसिटीज करते थे, लोगों को मारते थे। आज भी किसी अमेरिकन फौजी ने डर के एयरपोर्ट के ऊपर फायर किया है। डरपोक वो इतने हैं, कोई नजदीक आता है तो फायरिंग शुरू कर देते हैं, क्योंकि उनकी फॉरेन पॉलिसी इस तरह चलती है। क्योंकि वो जानते हैं उन्होंने जुल्म किया, उन्होंने ज्यादती की और हमेशा जालिम डरपोक हुआ करता है। मैं इसी पॉइंट पे आपके पास वापस आऊंगी। बादशाह साहब, जैसे ब्रिगेडियर साहब ने इंतहाई डिटेल से बताया, बड़ी खूबसूरती से बात की कि सबको ये सब पॉलिसीज मालूम हो चुकी, और खुद आपने बताया कि 9/11 किस तरह से क्रिएट की गई, खुद साख्ता एक ड्रामा था और जिसका जो गुस्सा था या जिसका जो इम्पैक्ट था वो सारा का सारा अफगानिस्तान पर, फिर पाकिस्तान पर उसका प्रेशर आया। आज आप क्या समझते हैं कि जो मौजूदा तालिबान हैं उनकी जिस तरह की हिकमत अमली और पॉलिसी है, दीगर ममालिक के साथ उनके रवाबित जिस तरह से बहाल हैं और जिस तरह से इस दफ़ा उन्होंने ऐलान किया है कि हम किसी के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों का यही ख्याल था कि जब वो आएंगे तो कत्लेआम हो जाएगा। और इस वक्त अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल मीडिया के जो अमेरिका में या बरतानिया में होने वाली बड़ी बड़ी खबरों के ऊपर बात नहीं करता। इस वक्त करंट भी BBC, CNN, बड़े बड़े चैनल जो हैं वो इस वक्त 24/7 वहाँ की ब्रेकिंग न्यूज़ मुसलसल चला रहे हैं। तो क्या कहेंगे इस हवाले से आप? देखें, बड़ी अहम बात है कि जो तालिबान के बारे में मनफी प्रोपेगेंडा किया गया था, जिसकी वजह से ये खौफ और आस पैदा हुआ था कि वो जब आएंगे तो कत्ल गारतगरी करेंगे और लोगों में खौफ और आस पैदा किया गया था। तालिबान ने इसका जिक्र अपने फयाज बड़ाई साहब ने भी किया। तालिबान ने आकर सबसे पहला ऐलान वो किया
جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر کیا تھا، اور وہ ایک جملہ میں یہاں پر دہرانا چاہوں گا. انہوں نے کہا تھا لا تثریب علیکم اليوم، کہ آج تم پر کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، کوئی وزن نہیں ہے، کوئی بوجھ نہیں ہے. عام معافی کا اعلان کیا تھا. طالبان نے بھی یہی کچھ کیا. اور اب آپ دیکھیں طالبان نے اپنی جو ملٹری مسل ہے، اپنی جو عسکری قوت ہے، اپنی جو عسکری بالادستی ہے، وہ میدان جنگ میں ثابت کر دی ہے امریکہ اور ناٹو ممالک کو شکست دے کر. اس کے بعد طالبان نے اپنی جو سفارتکاری ہے اس کا ثبوت دیا ہے. دوحہ مذاکرات 2 سال تک جو جاری رہے ہیں، ان دوحہ مذاکرات کے اندر انہوں نے بہترین سفارتکاری کے ذریعے یہ ثابت کیا کہ اپنے مطالبات منوائے. اور ان کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ افغانستان میں امن قائم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ امریکی اور نیٹو فوجیں وہاں سے نکل جائیں. وہ اس میں کامیاب رہے. اس کے بعد اپنی سفارتکاری کو انہوں نے اس طرح منوایا کہ آج چین، روس، ایران، ترکی اور پاکستان جو ہے وہ ان کی سائیڈ پر کھڑے ہیں. اور چین نے تو ابھی اعلان بھی کر دیا ہے، جس کو میں کہوں گا کہ انہوں نے طالبان کی حکومت کو بننے سے پہلے ہی تسلیم کر لیا ہے. یعنی چین کا آج بیان آیا ہے کہ ہم افغانستان کے جو عوام ہیں ان کی رائے کا احترام کرتے ہیں. طیب اردگان کا ٹیلی فونک رابطہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہوا اور اس حوالے سے بات چیت کی گئی کہ کس طرح سے افغانستان کے اندر جو ہے وہ امن کو بحال کیا جائے گا اور ڈیولپمنٹ سیکٹر پہ کیا کام کیا جائے گا. اب افغانستان میں فائزہ امن بحال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ امن تو آلریڈی طالبان نے اس کی ڈیمو دے دی ہے، اس کا اظہار کر دیا ہے کہ ایک بھی گولی چلائے بغیر، ایک بھی انسان کو قتل کیے بغیر وہ کابل کے اندر براجمان ہو چکے ہیں اور عام معافی کا اعلان ہو چکا ہے. اور دنیا کی 2 بڑی سپر طاقتیں جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی ممبر بھی ہیں، جن کے پاس ویٹو پاور بھی ہے، وہ ان کے ساتھ ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ طالبان، اور ایک اور بات جو ایک یعنی جو سو کالڈ پپٹ حکومتیں قائم کی تھیں امریکہ نے اور نیٹو نے مل کر، اشرف غنی جو ان کا نمائندہ تھا وہ اگر عوام کا نمائندہ ہوتا تو یہاں پر ٹھہرتا. وہ تو طالبان کے کابل میں داخل ہونے سے پہلے ہی فرار ہو گیا. وہ تو بیان دے چکا کہ میں تو اس لیے نہیں روکا کیونکہ خون ریزی ہو جاتی. وہ فرار ہو چکا ہے کیونکہ وہ عوام کا نمائندہ نہیں تھا، کیونکہ امریکہ اور نیٹو فورسز کو افغانستان کے عوام نے نہ اب تسلیم کیا ہے، نہ انہوں نے پہلے کبھی تسلیم کیا تھا. اس لیے اب یہ ایک بات طے ہو چکی ہے کہ افغانستان کے اندر افغان عوام کی مرضی سے جو حکومت قائم ہوگی وہی امن کو قائم کر سکے گی. اور وہ حکومت کون سی ہے؟ وہ طالبان کی حکومت ہے. اور طالبان یہ کہہ چکے ہیں کہ پاور شیئرنگ نہیں ہوگی، عبوری حکومت قائم نہیں ہوگی، اب صرف پاور ٹرانسفر ہوگی. اور اس کے لیے 3 رکنی کمیٹی، کوارڈینیشن کونسل یا کمیٹی بن چکی ہے، جس میں عبداللہ حامد کرزئی اور گلبدین حکمت یار شامل ہے. اور یہ میرا خیال ہے 1 آدھے دن کے اندر یہ جو کمیٹی ہے یہ اعلان کرے گی کہ طالبان کو پاور ٹرانسفر کی جا چکی ہے. اور اس کے بعد طالبان اپنی سیاسی حکمت عملی جو ہے اس کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک نمائندہ حکومت قائم کریں گے جو طالبان کی زیر قیادت قائم ہوگی، اور وہ افغان عوام کی حکومت ہوگی اور وہ مکمل طور پہ افغانستان کے اندر امن قائم کرے گی. یہاں پر وقت ہوا چلتا ہے مختصر سی بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے اور کچھ بات کریں کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگی، اور وہ وفد افغانستان سے پاکستان آ چکا ہوا ہے اس کے ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب نے کیا باتیں کی ہیں، اور بالخصوص کل انڈیا کا انڈیپینڈنس ڈے تھا، کیسا لگا انہوں کا یہ نیا تحفہ کہ انہوں نے بلین روپیز کی وہاں پہ انویسٹمنٹ کی تھی، را کے بہت سارے آفس تھے وہاں پر، تو یہ نیا تحفہ طالبان کی طرف ان کے لیے کیسا رہا، تو یہ جانتے ہیں بریک کے بعد. کھانا دیسی ہو یا کانٹیننٹل، بہت سے لوگ اچھے کھانوں کے بارے میں جانتے تو ہیں، یہ نہیں جانتے کہ وہ ملتا کہاں سے ہے. میں آپ کو
کر چلوں گی وہاں جہاں ملتے ہیں لذیذ کھانے. میرے ساتھ رہیے گا اور دیکھنا مت بھولیے گا فوڈ دربار. ویلکم بیک ناظرین، آپ کو پروگرام میں دوبارہ سے خوش آمدید کہتی ہوں. بات کی جا رہی ہے افغانستان کے اندر نئی قائم ہونے والی حکومت کے حوالے سے اور کس طرح سے طالبان نے جو ہے کابل کے اوپر اپنا کنٹرول سنبھال لیا ہے، اور اس کے بعد الجزیرہ ٹی وی چینل سے بات کرتے ہوئے ان کے نمائندے کا کیا کہنا تھا، اور جہاں پر انہوں نے بڑی خوبصورتی سے کچھ میسج جو ان کو ٹرانسفر کیا ہے. سیاسی دفتر کے ترجمان تھے محمد نعیم افغان، جن کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ ہم یہاں پر کسی بھی قسم کی کوئی جنگ نہیں کریں گے، بلکہ آج جنگ کے خاتمے کا اعلان ہوا ہے اور امن کی بحالی کا اعلان کیا گیا ہے. ہر شخص کو اس کی جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری ہم خود دیتے ہیں. وڈائی صاحب، انڈیا نے ایک اچھی خاصی انویسٹمنٹ کی افغانستان کے اندر. را کے ہیڈ کوارٹرز وہاں پہ بنائے گئے، وہاں سے باقاعدہ آپریٹ ہوتے رہے. بہت سارے لوگوں کو پاکستان بھی بھیجا جاتا رہا تخریب کاری کرنے کے لیے، دہشت گردی کرنے کے لیے. سانے اے پی ایس جو ہے وہ ہم بھولے بالکل بھی نہیں ہیں. آج جب یہ باتیں ہو رہی ہیں تو میں اے پی ایس کے بچوں کو لازمی یاد کرنا چاہوں گی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کل انڈیا کا یوم آزادی تھا 15 اگست، جہاں انہوں نے انڈیپینڈنس ڈے کو سیلیبریٹ کرنا تھا، وہیں طالبان نے جنہیں تحفہ دے دیا اور تحفے کے ساتھ ان کے وہ تحائف بھی واپس بھیج دیے جو اشرف غنی کی صورت میں ان کے ملک میں موجود تھے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ فائدہ جو بادشاہ صاحب نے پوری تفصیل بیان کی ہے نا جی، تو اس کو اگر میں سم اپ کروں تو امریکہ جو اپنی چلاکیوں سے اور اپنی بادمالیوں سے دنیا میں تماشا لگانا چاہتا ہے نا، تو تماشا خود اس کا لگ جاتا ہے. جی، یہی حال انڈیا کا بھی ہوا ہے. چونکہ افغانستان میں کٹ پتلی حکومت تھی جو امریکہ کے اشاروں پہ ناچ رہی تھی، تو انڈیا نے اس ساری صورتحال کا فائدہ اٹھایا. مختلف وہاں پہ داعش تھا، فدائی تنظیمیں تھیں اور طالبان بھی ناراض تھے. جی، انڈیا کو چونکہ وہ کٹ پتلی کی حکومت کو ضرورت تھی تو وہاں اس نے بھی اپنے دفاتر قائم کر دیے. جہاں امریکہ پیسہ لگا رہا تھا، انڈیا نے بھی وہاں اپنی سرمایہ کاری کی، اور اس کی جو سرمایہ کاری تھی اس کا مقصد کوئی افغانستان کی ترقی یا ان کی کوئی مدد کرنا نہیں تھا. اس کا بنیادی مقصد صرف ایک تھا کہ وہ سرحد کے پار سے وہ پاکستان کے خلاف کارروائیاں کرے، پاکستان میں حملے کرائے. اور آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں کتنے حملے ہوئے، پاکستان کا کتنا نقصان ہوا مالی طور پر بھی، اور کتنی جانیں بھی نقصان ہوئی. اور ابھی آپ نے اے پی ایس کا جو ذکر کیا، وہ اس واقعے کو تو جب تک پاکستان ہے کوئی بچہ بھی پاکستان کا نہیں بھول سکے گا. ظلم و تشدد کی اتنی بڑی مثال ملتی نہیں. فائدہ اگر میں اس چیز کو سما کروں تو افغانستان کی جو اس وقت طالبان کی فتح ہے، یہ فوجی فتح نہیں ہے، یہ جنگی فتح نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوامی فتح ہے، یہ افغانستان کے عوام کی فتح ہے. اس میں افغانستان کے فوجیوں نے بھی اور افغانستان کے سول اداروں کے لوگوں نے بھی اور عام عوام نے بھی پوری طرح حق ادا کیا ہے، اور امریکہ کو کہا ہے کہ ہم تمہیں برداشت نہیں کر سکتے، اور ہم نے تمہیں اس کو میسج دے دیا ہے. بالکل، یہ ایک انتہائی خوبصورت پیغام دے دیا نا کہ جہاں پر امریکہ کو جن لوگوں نے خود بھی ٹرین کیا تھا یا ان کی فورسز میں جو لوگ شامل تھے، انہوں نے بھی اس بات کا اعلان کر دیا کہ ہم آپ کسی بھی قسم کا باہر کے ملک کا کوئی بھی بندہ ہم پر آ کے حکومت نہیں کر سکتا. ایک مسئلہ تو حل ہو گیا، اور آپ صحیح کہا ہے. افغانستان کے جو لیڈر ہیں جو بیٹھے ہیں صدارتی محل میں جا کر، انہوں نے جو تلاوت پاک سے اپنا وہاں پہ انتظام شروع کیا، انہوں نے صحیح بات کیا کہ ابھی ہمارا وقت مشکل شروع ہوا ہے. ہم نے افغانستان سے امریکہ کو نکال دیا ہے، اب ہم نے اپنے ایٹیچیوڈ سے، اپنے عمل سے اور اپنی مشاورت سے اور اپنی اصلاحات سے اس قوم کو، اس ملک کو ریوائیو کرنا ہے. تو ابھی تک جو انہوں نے پیغام دیا ہے دوست اور پڑوسی ملکوں کو، ایک بہتر پیغام دیا ہے، اور اس پیغام کا یہ اثر ہوا ہے کہ رشیا نے وہاں سے اپنا سفارت خانہ منتقل نہیں کیا اور ان کے لوگ وہاں پر موجود ہیں. دس مینس کہ اگر رشیا کا سفارت خانہ کام کرے گا تو انہوں نے دوسرے لفظوں میں یہ کہہ دیا ہے کہ افغانستان میں جو حکومت آئی ہے ہمیں قبول ہے. چائنا کے ساتھ آپ جانتے ہیں کہ افغانستان کا بڑا تعلق ہے. پچھلے دنوں ایک طالبان کے وفد نے چائنا میں وزٹ بھی کیا تھا اور اس میں ورکنگ ریلیشن شپ جو تھی اس پر بات چیت ہوئی تھی. چائنا اور امریکہ میں فائدہ جو بنیادی فرق ہے نا، امریکہ شور میں جاتا ہے اور اسلحہ اور بارود لے کر جاتا ہے. چائنا خاموشی سے جاتا ہے لیکن بلڈوزر کے ساتھ جاتا ہے، وہاں تعمیر و ترقی کرتا ہے کسی بھی علاقے میں اور کسی بھی جگہ پر. چائنا نے صحیح کہا ہے کہ وہ ان کی ترقی کے لیے مدد کرے گا، ان کی جو کنسٹرکشن ہے ملک کی اس میں اپنا کام دکھائے گا. تو آپ ابھی دیکھیں گے ترکی کے ساتھ ان کے تعلقات تھوڑے سے جو
एयरपोर्ट की वजह से थोड़े से ईरान के साथ उनके ताल्लुकात ठीक होने ईरान के साथ तो बहुत अच्छे हैं। ईरान के साथ उनके जो शिया सुन्नी जो मसला था उस पर उन्होंने कुछ मुआहदे भी किए हैं। तुर्की के साथ कुछ तल्लुकात बिगड़े थे, फिर तुर्की के सदर ने फ़ोन भी किया वज़ीर आज़म को, और अभी जो सलामती कौंसिल का इजलास हो रहा है इस्लामाबाद में, उसके बाद जो फैसले होंगे मेरा ख्याल है कि वज़ीर आज़म दोबारा तुर्की के सदर से बात करेंगे, बिल्कुल। सऊदी अरब और यूएई जो हैं वो थोड़े से अलग है, लेकिन मेरे ख्याल में अफगानिस्तान को वो तनख्वाह नहीं छोड़ सकते और इसमें इन रहेंगे और वो थ्रू पाकिस्तान रहेंगे। सही। ब्रिगेडियर साहब, पाकिस्तान की इस वक्त जो खित्ते में सिचुएशन है वो टोटली तब्दील हो चुकी हुई है। इस बात की अहमियत का अंदाज़ा हम तब से भी लगा सकते हैं कि जब से दोहा में होने वाले मुज़ाकरात में सालिस का किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा था। तालिबान का एक वफ़द जो पाकिस्तान पहुंचा है, उस हवाले से आप क्या कहते हैं? शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात हुई है, अमन ईमान के हवाले से बात की गई है, और इसी के साथ साथ जो सलामती कौंसिल का इजलास हो रहा है उसमें इमरान खान साहब ने बाकायदा ये बात कही है कि आशूरा के बाद अफगानिस्तान के साथ रवाबित को बहाल किया जाए और फौरी तौर पर वहाँ पर अमन और अमान को कायम करने के लिए सूरत हाल का भी जायज़ा लिया जाए। आप क्या समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान को अपनी खारजा पॉलिसीज किस तरह से रखनी चाहिए और हमारा रवैया इस वक्त किस किस्म का होना चाहिए? पाकिस्तान का रवैया आज से नहीं, बल्कि पाकिस्तान का बर्ताव, पाकिस्तान की कोशिशें जी उस वक्त से, जिस वक्त से ये तालिबान के पहले मुज़ाकरात मरी के अंदर शुरू हुए थे, उस वक्त तक अफगान ट्रुप्स के निकलने के, अमेरिकन ट्रुप्स के निकलने की ना कोई डेट थी ना कोई प्लान था, सिर्फ एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट था कि जी, और उसको इमरान खान ने बारहा कहा, और उसने कहा कि जी ये मिलिट्री फतह नहीं बल्कि पॉलिटिकल सोल्यूशन है, वो यही अफगानिस्तान का होगा। और दुनिया की अगर तारीख उठा के देखें तो सेकंड वर्ल्ड वॉर को देख ले, जब वहां पे फतवात हो गई थी तो उसके बाद क्या हुआ था? उसके बाद अपना मुज़ाकरात की टेबल में बैठ के चीजें डिसाइड गई थी ना, और उसी डिसीजन के नतीजे में लीग ऑफ नेशन भी वजूद में आई थी, तो उसके बाद यूएनओ भी बनी, जिस तरह करके जो चीजें आगे चली। तो बुनियादी तौर पर मुज़ाकरात की जरूरत थी, लेकिन उसमें कोशिश ये थी, उसमें हिच ये थी कि तालिबान को और बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं, या अमेरिका है, अमेरिका तो फोर्स्ड स्टेक होल्डर था ना, अमेरिका को ताल्लुक तो नहीं था, कोई स्टेक्स तो नहीं है, मारना लोगों को स्टेक तो नहीं होता, तबाह करना स्टेक तो नहीं होता, औरतों की आबरूरेजी करना स्टेक तो नहीं होता, बच्चों को अगवा करना तो कोई स्टेक नहीं। बिल्कुल। तो वो तो एक अप्रेसर था, एक जुल्म की दास्तान लेके आया था, और वहां पे जो भी स्ट्रगल चल रही थी, यूएनओ का चार्टर उठा के पढ़े, चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट भी पढ़े, चार्टर फॉर द राइट ऑफ सेल्फ डिटरमिनेशन पढ़े, उसकी 4269 या 4962 एक क्लॉज है जिसमें कहते हैं कि जो भी ऑपरेशनल ऑपरेसर हो गए उसके खिलाफ जब कोई लोग जद्दोजहद करेंगे उस मुल्क के, तो वो लेजिटिमेट तस्वुर की जाएगी। तो तालिबान जो जद्दोजहद कर रहे थे, लेजिटिमेट जद्दोजहद थी, वो आम जद्दोजहद भी लेजिटिमेट थी। अब उसके अंदर आपने मुज़ाकरात करने थे, तो पाकिस्तान उनको लेके आया, उनको समझाया, और आप मरी में गए, फिर रमची में गए, और कितने मुज़ाकरात के दौर चले, और उस मुज़ाकरात के नतीजे में रिजल्ट ये निकला कि तालिबान का जो वफ्द था वो जब चाइना गया तो उनको डिप्लोमेट का दर्जा दिया गया, वो रशिया गया तो डिप्लोमेट का दर्जा दिया गया, ईरान गया तो डिप्लोमेट का दर्जा दिया गया। इसके ऊपर अमेरिकन को बड़ी तकलीफ हुई। न्यू वॉशिंगटन पोस्ट में एक आर्टिकल छपा, नेचुरली वहां जो चीज छपती है वो एडमिनिस्ट्रेशन की या कांग्रेस की मर्जी एक पॉलिसी के तौर पे छपती है। उन्होंने कहा जी ये क्या हो रहा है, तालिबान जाते हैं, उन्हें डिप्लोमेट के तौर पे तस्वुर किया जाता है, दे वर वेरी कंसर्न्ड अबाउट इट, लेकिन वो एक हो गया क्योंकि अमेरिकन ने बजाते खुद तालिबान को एक पॉलिटिकल फोर्स बनाया जब आपने उनसे मुज़ाकरात की हामी भर ली। अब उसमें पाकिस्तान ने की कोशिशों को अमेरिका ने फिर सबोटाज किया, यानी पहले मुल्ला उमर की खबर रिलीज कर दी, फिर आपने देखा उसके बाद वो मुज़ाकरात रुक गए, फिर जब दोबारा शुरू हुए तो मंसूर अख्तर को टारगेट किया बलूचिस्तान में, फिर मुज़ाकरात रुक गए। तो पाकिस्तान की ये तमाम जो हेक्टिक कोशिशें थी ये फॉरेन पॉलिसी का नतीजा थी, और उसका तस्वुर ये था कि पीसफुल अफगानिस्तान चाहिए, अफगानिस्तान में अमन होगा तो लेकिन उसको स्पॉइलर थे वहां पे, इंडिया स्पॉइलर है, सबसे बड़ा दहशतगर्द मुल्क है इंडिया, सबसे बड़ी दहशतगर्द लीडरशिप है इंडिया की, फैशिस्ट लीडरशिप है नरेंद्र मोदी। आज तो दुनिया के सामने खुल के आ गया ना। एक इसमें इस चीज में एक ब्यूटी है कि नरेंद्र मोदी जिसके गले लगाया उसको घर भेज दिया,
ٹرمپ کے گلے لگا ٹرمپ گھر چلا گیا, اشرف غنی کے گلے لگا اشرف غنی گھر چلا گیا, اب ایک نواز شریف کے گلے لگا نواز شریف یہاں سے بھاگ کے لندن چلا گیا. اب یہ جو آج جو چیزیں ہو رہی ہیں, وڑائے صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بریگیڈیئر صاحب اب مودی کو اپنے گلے خود لگ جانا چاہیے, کیونکہ مودی سے لوگ تنگ آ چکے ہیں. وہ گلے نہیں, اپنے آپ کو خود ہی وہ کسی نہ کسی دہشت گردانہ رویہ سے, جس کے ذہن میں خناس ہو نا دہشت گردی کا, وہ سکون سے سو بھی نہیں سکتا ہے. تو اب یہ جو پاکستان نے جتنا ایٹیٹیوڈ اڈاپٹ کیا ہے, اس کے اندر اب میں امید یہ کرتا ہوں, اور یہ میری امید ہے, چونکہ ہم نے اس سے پہلے آپ کو پتا ہے فائدہ کتنے مہاجرین کا بوجھ برداشت کیا ہے. آلریڈی ہمارے پاس بہت بڑا ایک برڈن موجود ہے, ہم مزید برڈن برداشت نہیں کر سکتے. نہیں, برڈن کی بات نہیں ہے, چلے برڈن تو ہم برداشت آج تک کر رہے ہیں اور برداشت نہیں کر سکتے, لیکن اس کی جو ریوارڈ آنا تھا ہمیں افغانستان کی طرف سے, آئی ایم سوری, وہ نہیں آیا. ہماری سوشل, ہماری سول سوسائٹی کی سیکریفائزز کو پاکستان کی اکانومی تباہ ہو گئی, پاکستان کے اندر جرائم آ گئے, ہتھوڑا گروپ یہاں پہ آ گیا, یہاں گن کلچر آ گیا, یہاں پہ ہیروئن کلچر آ گیا, یہاں پہ ڈرگ کلچر آ گیا افغان مہاجرین کی وجہ سے, اور ہم نے وہ سب برداشت کیا. لیکن اس کا جس طرح ریکگنیشن افغانستان کے لوگوں کی طرف سے آنی تھی, آئی ایم سوری, وہ نہیں آئی. ایک احسان فراموشی کا ایلیمنٹ جو ہے وہ دکھایا گیا. پاکستان کو سب سے بڑا جس چیز کا سامنا کرنا پڑا رہا وہ دہشت گردی کا رہا, اور پاکستان نے ایک عرصہ دراز تک کتنا اس کا سامنا کیا, اور کتنی قیمتی جانیں جو ہیں وہ یہاں پر ان کو نقصان پہنچا ہے. لیکن اس حوالے سے ابھی تک طالبان حکومت کی طرف سے بھی کوئی بھی اپریسیشن کا بیان نہیں آیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. میں یہی عرض کر رہا ہوں, میں تو ان چیزوں کو ابھی کاؤنٹ ہی نہیں کر رہا, وہ جو بڑی سیکریفائسز ہیں. اصل میں تو افغانستان کے لوگوں کو ہمارا اتنا مشکور ہونا چاہیے کہ جس کی حد کوئی نہیں ہے. لیکن جب پہلے, اب طالبان کون ہے؟ طالبان طالب سے نکلا نا. وہ طالب کون تھے؟ وہ تھے جو پاکستان کے مدرسوں میں پڑھے, بنوری ٹاؤن میں پڑھے, اکوڑا خٹک میں پڑھے, وہاں رہے, پاکستان کا کھایا, مدرسوں کا کھایا, وہاں سے وہ چلے گئے, طالبان بن گئے, طالبان بن کے لڑائی لڑی, پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا, ملا عمر کی حکومت کو مان لیا. لیکن انہوں نے اپنے پہلے دور حکومت میں پاکستان کی طرف جو ایٹیٹیوڈ شو کیا, وہ اس کو میں اپریشیٹ نہیں کرتا. تو اگر میں امید یہ کرتا ہوں کہ اب جو لیڈرشپ آئے گی وہ یہ چیز ریئلائز کرے کہ پاکستان نے ان کے لیے کتنی ایفرٹ کی ہے. بریگیڈیئر صاحب, اب کی دفعہ طالبان کے رویے سے یہ حکمت ان کی, بلکہ ان کی رویے کے سے اور ان کی حکمت عملی سے یہ معلوم نہیں پڑ رہا کہ اب کی دفعہ پہ وہ باقاعدہ تیاری کے ساتھ اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کر کے آئے ہیں. بریگیڈیئر صاحب سے پوچھیں کہ اب وہ طالبان باقاعدہ علماء کرام بن گئے ہیں, تو اب ان سے بہتر تو ہو سکتی ہے. نہیں, اب دیکھیں باقاعدہ اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کر کے آئے ہیں بریگیڈیئر صاحب. اب آپ کو لگ نہیں رہا ان کی تیاری کروائی گئی ہے. آئی ہوپ اس تیاری کو وہ ریکگنائز کریں. میں ان کی اسٹریٹجی کو داد دیتا ہوں, جو کوئی بھی ہے ایڈوائزر اس کو بھی داد دیتا ہوں کہ انہوں نے ملٹری اسٹریٹجی ایسی اڈاپٹ کی جس میں انہوں نے سب سے پہلے وہ انٹرنسز, وہ ایگزٹ, وہ چیک کراس پوائنٹس سیل کیے, جس کے اوپر پاکستان, افغانستان, ایران, ازبکستان سے جو ان کے راستے جاتے تھے. پھر انہوں نے رول ڈاؤن کیا, ساؤتھ سے رول ڈاؤن کیا, ایسٹ سے رول ڈاؤن کیا, ویسٹ سے رول ڈاؤن کیا. گریجولی انہوں نے شہروں کو قبضہ کیا. ہرات, قندوز سب سے بڑے اپنے شہر تھے, ان پہ ہرات پہ, اپنا ہیلمند پہ, اس کے بعد قندھار پہ قبضہ کیا. اس کے بعد انہوں نے رول ڈاؤن کیا کابل کو, اور کابل کے باہر وہ آ کے رک گئے. اور دنیا کا جو نیریٹو تھا کہ دنیا یہ کہتی تھی ہم قبضے کو قبول نہیں کریں گے, فورس قبضے کو, ملٹری قبضے کو, طالبان نے کہہ دیا کہ ہم ملٹری کا قبضہ ہی نہیں کر رہے, ہم تو پولیٹیکل سیٹلمنٹ چاہتے ہیں. اس لیے ویسٹ کا وہ نیریٹو بھی لوز ہو گیا. وہ کہ جو انہوں نے بات سرپرائزنگ چیز تو یہ رہی کہ انٹرنیشنل میڈیا جو اپنے ملک کے ہونے والے جو بڑے بڑے حالات و واقعات ان پہ پردہ ڈالتا رہتا ہے. آج کل 24/7 انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر افغانستان کی لائیو بریکنگ نیوز آ رہی ہوتی ہے. جی ہاں, تو یہی میں کر رہا ہوں نا, یہ اسٹریٹجی تھی. اب پولیٹیکل اسٹریٹجی انہوں نے کہا کہ ملٹری وکٹی کے ساتھ ساتھ انہوں نے پالیٹکس میں اپنے آپ کو انگیج رکھا. انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, دوحہ بھی چلے گئے. عبداللہ سے کوئی مصالحت کے طور پر قبول کر لیا. اس کے بعد وہ چائنا بھی چلے گئے. بریگیڈیئر صاحب, آپ کا پوائنٹ میرے پاس آ چکا ہے. پاشا صاحب آپ کی طرف بڑھنا چاہوں گی, وقت بہت مختصر ہے. انڈیا کو ہم نے بہت شاندار تحفہ دیا ہے, پوری عالمی برادری کے سامنے یہ بات کھل کے آ چکی ہوئی ہے کہ کون سا ملک کس ملک کے ساتھ مل کر کس کو دہشت گرد بنا رہا تھا اور کہاں پر تخریب کاری کروا رہا تھا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ورلڈ میپ جو چینج ہو گیا ہوا ہے, ہونے بھی نہیں جا رہا, ہو گیا ہوا ہے, اس کے اثرات خطے پہ کیا مرتب ہوں گے اور پاکستان کا اس میں کردار کیسا ہونا چاہیے؟ اچھا, دو باتیں میں فائزہ بڑی کلیئرلی کہنا چاہتا ہوں کہ 20 سال تک انڈیا نے ہمیں کھڈے لائن لگائی رکھا. 12 سے زیادہ ان کے کونسلیٹ آفیسز قائم تھے افغانستان کے اندر. امریکہ کی ان کو پوری سپورٹ حاصل تھی, افغان NDS کی,
राव को मुकम्मल सपोर्ट हासिल थी। उन्होंने तहरीके तालिबान पाकिस्तान खड़ी की और 20 साल तक पाकिस्तान को हिंदुस्तान अफगानिस्तान की सरजमीन में बैठकर और अमेरिका की सरपरस्ती के अंदर उसने पाकिस्तान को खाक और खून के अंदर नहलाया। 70 से 80 हज़ार अफराद की जो कुर्बानी यहाँ पर हुई, जिसमें हमारे सिविलियन भी शामिल हैं, जिसमें हमारे पुलिस के सिपाही और अफसर भी शामिल हैं, हमारी फौज के सिपाही और अफसरान भी शामिल हैं, हमारे नन्हे बच्चे भी APS के शामिल हैं। तो हमने 70 से 80 हज़ार अफराद की जो इंसानी कुर्बानी दी वो हिंदुस्तान की एट्रोसिटीज की वजह से थी। और फिर पाकिस्तान की मईशत का 100 अरब डॉलर से जायद का नुकसान हुआ, वो भी उसका भी जिम्मेदार इंडिया है। हम इंडिया का बाल भीखा नहीं कर सके। इंडिया ने, मोदी सरकार ने कश्मीर पर अपना गासबाना कब्जा कर लिया, हम कुछ नहीं कर सके। और अब जो वहां पर अफगानिस्तान के अंदर हुआ है और जो हिंदुस्तान को खाक चटाई गई है, ये सोलोली, ये वाहिदन बिला शिरकत गैरे तालिबान का कारनामा है। और तालिबान ने ये कारनामा करके दिखाया है कि अपनी सरजमीन से ना सिर्फ अमेरिका और उसके हवारियों को वहां से भगाया, बल्कि हिंदुस्तान का वहां से सफाया किया है। और इसका क्रेडिट जो है वो तालिबान को जाता है, हमने तो किया ही कुछ नहीं। सर, आपने ये कह दिया कि उन्होंने अपनी सरजमीन से हर उस दुश्मन अनासर का सफाया कर दिया कि जिससे अफगानिस्तान को खतरा रहा और जिससे नुकसान पहुंचा है। वड़ाई साहब, लास्ट आपसे पूछना चाहूंगी कि क्या तालिबान हुकूमत को दुनिया के बाकी लोग या बाकी मुल्क जो हैं वो तस्लीम कर लेंगे या नहीं? फ़ायदा आपके इस प्रोग्राम की तो असल से मैं कहूँ कि पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें हैं, अच्छी उम्मीदें हैं, अच्छी तवक्कुआत हैं जी। जिस तरह अफगानिस्तान में पुरअमन तरीके से अभी तक सारे मामलात हो रहे हैं, और अगर यही पुरअमन मामलात आगे बढ़ते हैं और तालिबान का रवैया और एटीट्यूड मस्बत होता है और अमन की फ़ज़ा होती है, तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशबख्ती होगी। पाकिस्तान का जो CPEC का मंसूबा है उस पर तेज़ी से अमल दरामद होगा। वन रोड बैलेट जो है वो कामयाबी से आगे चलेगा, और जो पाकिस्तान के तुर्कमानिस्तान से मुआहदे थे सुई गैस के और पावर के, उन पर अमल दरामद हो सकेगा। और सबसे बढ़कर जो इंडिया दहशतगर्दी कर रहा था वो अब मौके उनके ख़त्म हो गए हैं, और पाकिस्तान को उस हवाले से भी सुख का सांस आएगा। और यहाँ जो दहशतगर्दी की फ़ज़ा थी और जिस तरह जो करप्शन और जो नशा और दूसरी चीज़ें और जो इल्ते आ रही थी, उन पर भी पाकिस्तान को काबू पाने में मदद मिलेगी। तो मैं समझता हूँ इस वक्त पूरी दुनिया जो नक्शा पाकिस्तान में बना है अफ़गानिस्तान में, वो अफ़गानिस्तान के जो तालिबान हैं, जो उनके हुक्मरान हैं, इस वक्त उनके एटीट्यूड की तरफ देख रहे हैं। और मेरे ख्याल में इस वक्त यूरोप भी देख रहा है, अमेरिका देख रहा है, रशिया, चाइना, पूरी दुनिया। अब इस वक्त की आज के जो डिजिटल मीडिया के दौर में आपने सही कहा है कि हर मीडिया में अफगानिस्तान की बात हो रही है, और अफगानिस्तान की एक एक हरकत को, एक एक मूव को मॉनिटर किया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें अफगान तालिबान को बड़ी बुर्दबारी, तदब्बर और सलाहियतों का मुजाहरा करना होगा ताकि उनका दुनिया में मकाम जो है वो बन सके, और जिस मकसद के लिए उन्होंने ये फतह हासिल किया है वो मकसद सही मानों में पूरा हो सके। सही, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे मौजूद पैनल का प्रोग्राम का वक्त यहीं पर ख़त्म हुआ चलता, और आइंदा आने वाले दिनों में जब बाकायदा तालिबान हुकूमत अपना चार्ज संभाल लेगी और उसके मुज़ाकरात मुकम्मल हो जाएंगे, तो फिर ही पता चलेगा कि उनकी क्या हिकमत अमली रहेगी और इसके खित्ते पर क्या असरात मुरतब होंगे। जाने से ये पहले बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि हमें जिम्मेदार शहरी होने का सबूत देना है, और कोविड-19 की वैक्सीन हम सब ने लगवानी है। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपनी मेज़न फाइज़ा बुखारी को और मेरे मौजूद पैनल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बान, पाकिस्तान जिंदाबाद।